जुनैद साहब बाबा को कितनी अजियत देते हैं। तुमने पहले क्यों नहीं बताया? कि कहीं अपनों के बीच में आने की सजा न मिल जाए। बाबा को लेके यहाँ से कहीं दूर चले जाएं। जावेर के पास ही रहिएगा। एक FIR कटवानी है, नाम और बाकी मालूमात शेयर करता हूँ। फिजा तुम अब बोल सकती हो, ऐसे क्यों बात कर रही हो? तुमने उसके साथ ऐसा क्यों किया? उसकी हरकतें ही ऐसी थी। वो तुमसे मोहब्बत करता है, तुझे इसका मतलब भी पता है? तुम्हें उससे माफी मांगनी चाहिए। मैं कल ही जाऊंगी उससे सॉरी कहने। आज तेरा राजा भी मर गया। मैं तेरी जबान काट दूंगी हिरा। मेरी जुबान काट देगी तो मैं राजा का नंबर कैसे बोलूंगी? पाकिस्तान का या बाहर का है? कोई पार्टी शार्टी, कोई गोलगप्पे हो जाए। तू नंबर भेजती है या नहीं? हेलो, कौन? कौन? मैं राजा। मुझे कुछ बताओ कि मुझे यकीन आए तुम मेरे राजा हो। हम ज्यादातर कहाँ मिलते थे? जुनैद, जुनैद। पता नहीं कैसे हो गया, पता नहीं कैसे हो गया। अरे अरे क्या हो गया बेटा? बड़े अम्मा का मर्डर कर दिया है मैंने। क्या? नशे में तो नहीं हो? नहीं, आई स्वेयर मैं करना नहीं चाहता, तो मुझे गुस्सा आ गया तो मैंने मार दिया उसको। इधर बैठो, बैठो पहले, मैं पानी देती हूँ। मुझे जाना चाहिए। पासपोर्ट मुझे फांसी लग जाएगी ना। हार्ट अटैक की कॉज ऑफ डेथ लगता है। पिछले कुछ दिनों से भाई साहब बहुत ही अंडर स्ट्रेस थे। पहले भी तो 2 बार अटैक आ चुका होना है। मेरा माँ, ये इतने सारे लोग क्यों आए हैं? आप रो क्यों रही हैं? आप लोग उधर देखें, एक सीक्रेट बात है मेरी और पापा की। आपसे एक बहुत जरूरी बात करनी है। मुझे ना नानी ने और डांटा। नहीं चलने चलते ना उसको डांटे हैं आप कि मेरे साथ ऐसा क्यों किया। सावेर बेटा, पापा अब नहीं उठेंगे। उठ जाएंगे, अभी मैं उठाऊंगा। वो अब नहीं रहे। पापा को बोलूंगा ना, वो जाके रानी को डांटेंगे आप दे। हाँ बेटा, मैं बताता हूँ। आ जाओ। मैं पापा के पास ही हूँ, मैं नहीं जाऊंगा कहीं। मैं यहाँ पापा के पास ही सोऊंगा। पापा उठेंगे, मैं पापा से बात करूंगा। इस साए पास आने से घबराएंगे। हुनर गिर कर उठने का, गिरे को जो उठा लेता था। भाई साहब को ले जाने का वक्त हो रहा है। हमें सावेर को कमरे से निकलने देना चाहिए। मुलाजिमों को कहता हूँ। निहायत ही अफसोसनाक खबर के साथ बुलेटिन का आगाज करना पड़ रहा है। जफर हमदानी खालिक हकीकी से जा मिले हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर।
آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔
नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था,
اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب
फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे
اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا
और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से एक साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे एक साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे एक साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से एक साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे एक साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे एक साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से एक साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे एक साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे एक साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से एक साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे एक साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को।
नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से एक साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे एक साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात।